मरियम 24 साल की थी और मेडिकल स्कूल के एग्ज़ाम्स पास आ रहे थे। घर में उससे एक्सपेक्टेशन की जा रही थी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करे। मरियम सोशल मीडिया पर रमज़ान प्लानर्स, ख़त्म कुरान चैलेंजेस और तहज्जुद की रूटीन्स पोस्ट करती। फजर के बाद कुरान का एक बड़ा पोर्शन कंप्लीट कर देती। दिन में इस्लामिक लेक्चर सुनती, इफ्तार में लंबी दुआएं करती, तरावी पढ़ती। लेकिन धीरे धीरे बॉडी थकने लगी। 10वें दिन पर उसने पहली दफ़ा तहज्जुद मिस करी। 11वें दिन पर कुरान का टारगेट इनकम्प्लीट रह गया और 12वें दिन पर नमाज में कोई फोकस रही ही नहीं। और फिर वो फेमिलियर सा थॉट आने लगा, शायद मैं उतनी स्ट्रॉन्ग मुसलमान नहीं हूँ जितना मैं खुद को समझती हूँ। उसने किसी को नहीं बताया, लेकिन अंदर ही अंदर वो टूट रही थी। उसका गिल्ट इतना इंटेंस था कि कभी कभी वो सजदे में रो देती, लेकिन सुकून नहीं मिलता, बस प्रेशर मिलता था। साइकोलॉजी कहती है कि जब हम अपने आप को अनरियलिस्टिक स्टैंडर्ड्स पर मेजर करते हैं तो ब्रेन थ्रेट मोड पर चला जाता है, डेंजर मोड पर। जब ब्रेन थ्रेट मोड में होता है तो मोटिवेशन और फोकस नेचुरली गिर जाते हैं। यही मरियम के साथ हो रहा था। उस एक रात उसने फाइनली इस्लामिक लाइफ कोच को मैसेज किया और सेशन बुक कर लिया, और यहीं से उसकी हीलिंग शुरू हुई। इस्लामिक लाइफ कोच से मीटिंग करने के बाद मरियम को 5 ऐसे तरीके पता चले जिससे वो अपने मिड रमदान स्लम्प से बाहर आ सकती हैं। इस्लामिक लाइफ कोच ने मरियम से पूछा, मरियम, तुम्हारे दिन का पहला ख्याल क्या होता है? मरियम ने कहा, यही कि कितना ज़्यादा काम पेंडिंग है, कितना कुछ अचीव करना है, इबादत में भी और पढ़ाई में भी और घर के कामों में भी। इस्लामिक लाइफ कोच ने कहा, इसीलिए तुम्हारा दिन बहुत ही हैवी स्टार्ट होता है मरियम। नेक्स्ट मॉर्निंग इस्लामिक लाइफ कोच ने उसे एक एक्सपेरिमेंट दिया। फजर के बाद तुम्हें कुरान पढ़ने के बाद आंखें बंद करके जिक्र करना है, और जिक्र के बाद ये कहना है कि या अल्लाह, मैं आज परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं सिंसियर हूँ। मैं आज आपके खुशी के लिए अपना बेस्ट करूँगी। शुरू में ये एक्सपेरिमेंट मरियम को अजीब लगा, लेकिन 3 दिन बाद उसने नोटिस किया कि उसका एंग्जाइटी लेवल कम हो रहा है। इस्लामिकली हर एक्शन नीयत पर डिपेंड करता है, और इस्लामिक साइकोलॉजी कहती है कि जब आप अपने दिन को इंटेंशन के साथ स्टार्ट करते हैं तो आपका ब्रेन क्लैरिटी मोड में आ जाता है। अब वो रमज़ान के हर दिन एक परफॉर्मेंस देने के बजाय अल्लाह से कनेक्शन को तवज्जो देती है। मरियम का सबसे बड़ा इशू था ओवरलोड। इस्लामिक लाइफ कोच ने उससे कहा, तुम रमज़ान को एक मैराथन बना रही हो मरियम। इसीलिए बजाय इसके कि तुम रमज़ान को कोई मैराथन मानो जिसमें तुम्हें जीतना है, तुम इसे डेली वॉक समझो। अब उसने सिस्टम समझ लिया। अब मरियम ने सिस्टम चेंज किया। पहले वो एक पूरा पारा ख़त्म करती थी कुरान का, अब वो सिर्फ 4 पेजेस पढ़ती है हर नमाज के बाद, और फिर ट्रांसलेशन और तफसीर भी सुनती है। पहले वो 100 तस्बीह करती थी, पर अब वो 20 तस्बीह करती है हर नमाज के बाद। अब इफ्तार से पहले वो चुपचाप दस्तरख्वान पर आके बैठ जाती, इस बात की टेंशन नहीं करती कि पकौड़े गरम हैं या नहीं। और सबसे इम्पॉर्टेंट, उसने अपने गोल्स को लिखना बंद नहीं किया, बल्कि रियलिस्टिक गोल्स, बजाय इसके कि 10 गोल्स लिखे, वो सिर्फ दिन के 2 से 3 इम्पॉर्टेंट गोल्स ही लिखती जिसे वो पूरा कर सके। रिसर्च ये बताती है कि जब गोल्स अचीवेबल होते हैं तो ब्रेन डोपामिन नाम का हार्मोन रिलीज़ करता है, जो कि मोटिवेशन को बनाए रखता है। अब मरियम हर दिन फेलियर की तरह महसूस नहीं करती थी, बल्कि हर दिन को वो एक प्रोग्रेस की तरह देखती थी। इस्लामिक लाइफ कोच ने मरियम को एक और चैलेंज दिया। उन्होंने कहा कि मरियम, बजाय इसके कि तुम पूरा दिन ओवर थिंकिंग करती रहो, अपने ओवर थिंकिंग को सिर्फ कुछ लम्हों के लिए लिमिट कर दो। यानी जब तुम सजदे में होती हो तो अपनी सारी परेशानियों को अल्लाह के सामने सजदे में बयान करो, और फिर जब नमाज ख़त्म हो जाए तो सारी ओवर थिंकिंग को इग्नोर करो और उसे सिर्फ अपने सजदों के लिए रखो। उसने रियलाइज़ किया कि हमारी ओवर थिंकिंग से बड़ा भी कुछ है, और वही हमारा रब है। अब उसने नमाज में स्लो ब्रीदिंग भी ऐड करी,
جس سے کہ نماز اس کے اسپریچول سکون کے ساتھ ساتھ اس کے مینٹل اور فزیکل سکون کا بھی باعث بن گیا۔ قرآن پڑھتے وقت وہ اپنے اسپریچول جرنل میں ایک کویشچن لکھتی کہ یہ آیت میری لائف سے کیسے ریلیٹڈ ہے، میں اس آیت کو اپنی زندگی میں کیسے لا سکتی ہوں۔ اسلامک سائیکالوجی کہتی ہے کہ مائنڈفل ورشپ اسٹریس ہارمونز کو کم کرتا ہے اور ایموشنل ریگولیشن کو امپروو کرتا ہے۔ اب اس کی نماز چھوٹی نہیں تھی بلکہ لمبی تھی، لیکن تھکانے والی نہیں بلکہ سکون والی تھی۔ اسلامک لائف کوچ نے اس سے ایک مشکل بات بھی کہی تھی، تم اللہ کے لیے روزہ رکھ رہی ہو، لیکن اللہ نے تمہیں بدن دیا ہے اور اس کا کوئی حق ہے یا نہیں؟ مریم نے ان کی اس بات پر سوچا اور میٹنگ کے بعد اپنے سلیپ پیٹرن کو فکس کیا۔ اب وہ فون کم سکرول کرتی تھی، سوتی تھوڑی زیادہ تھی، سحری میں چائے اور بسکٹ کھانے کے بجائے پروٹین اور نمک والا پانی یا پھر کوکونٹ واٹر پر فوکس کرتی تھی۔ سرپرائزنگلی اس چھوٹے چینج نے اس کا موڈ ڈراسٹکلی امپروو کر دیا۔ سائنس کہتی ہے کہ ہائیڈریشن اور سلیپ ڈپریویشن ڈائریکٹلی موڈ سوئنگس اور لو موٹیویشن کریٹ کرتا ہے۔ جب باڈی سٹیبل ہوتی ہے تو روح بھی سٹیبل فیل کرتی ہے۔ اس نے ریئلائز کیا کہ ایگزاسشن کو اسپریچویلٹی سمجھنا بہت غلط ہے۔ مریم کا سب سے بڑا سائلنٹ اسٹرگل تھا کہ وہ اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرتی تھی۔ اسلامک لائف کوچ نے اسے ایک سمپل رول دیا، سوشل میڈیا زیادہ سے زیادہ تر 30 منٹ ہی چلانے ہیں دن میں، اور اسے انکریج کیا کہ وہ ریئل لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرے بجائے اس کے کہ سوشل میڈیا پہ ایسے لوگوں کی زندگی دیکھے جس سے اس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں۔ مریم نے ایک چھوٹا قرآن سرکل جوائن کیا۔ وہاں ایک ورکنگ مدر تھی جو کافی اسٹرگل کر رہی تھی، ایک اسٹوڈنٹ تھی جو اینگزائٹی کا شکار تھی۔ جب مریم نے باقی لوگوں کی امپرفیکٹ اور اسٹرگل کرتی ہوئی زندگی کو دیکھا تو اس کے اندر بے انتہا شکر گزاری پیدا ہو گئی، اسے اپنی لائف کافی بہترین لگنے لگی۔ پھر مریم نے فیل کیا کہ اسٹرگل تو ہر کسی کے زندگی کا حصہ ہے، اور سوشل میڈیا پر جو کچھ بھی دکھتا ہے وہ ان کی زندگی کا 5 منٹ کا ایکٹ ہوتا ہے، پوری زندگی نہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ اسلام ایک کمیونل دین ہے۔ سائیکالوجی کہتی ہے کہ جب ہم اپنے گولز دوسروں سے شیئر کرتے ہیں تو اکاؤنٹیبلٹی اور ایموشنل ریزیلینس دونوں اسٹرانگ ہو جاتا ہے۔ اب اسے لگتا نہیں تھا کہ وہ اکیلے لڑ رہی تھی، اب وہ سکون میں تھی۔ 20ویں رمضان تک مریم کو ایک عجیب سا سکون فیل ہونے لگا۔ وہ فرسٹ ویک جیسا ایموشنل ہائی نہیں تھا، بلکہ اب وہ گراؤنڈڈ تھی، سٹیبل تھی۔ اس نے لیلۃ القدر کی رات اوور پلاننگ نہیں کی، بلکہ سنسیئرلی ایک دعا کی لسٹ بنائی، اور پھر سجدوں میں اور ایسے وقت جب دعا قبول ہوتی ہے اس وقت وہ ساری دعائیں پڑھنے لگی۔ اسے سمجھ آیا کہ ایمان ایک اسٹریٹ لائن نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ لہر ہوتی ہے جو کبھی اوپر اٹھتی ہے اور نیچے بھی آتی ہے۔ رمضان اسی لہر کا ایک حصہ ہے، اور 15ویں رمضان تک جو تھکاوٹ ہر کسی کو اپنے ایمان یا پھر اپنے باڈی یا ڈیلی ایکٹیویٹی میں فیل ہوتی ہے، وہ ایک فیڈ بیک ہوتا ہے جس پر آپ کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ 15ویں رمضان تک آپ تھوڑی ڈاؤن ہو چکی ہیں، رمضان کے شروع میں جو انرجی تھی، جو روحانیت تھی، اب وہ نہیں رہی، تو یہ سمجھیں کہ آپ کا ایمان کمزور نہیں ہے، شاید بس آپ کو نیت ریسیٹ کرنی ہے، گولز کو اور سمپل کرنا ہے، عبادت کو اور سلو کرنا ہے، باڈی کو اور ریسٹ دینا ہے، اور دوسروں سے کمپیریزن چھوڑ دینی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ آپ کا بدلاؤ، آپ کا ٹرانسفارمیشن لاؤڈ نہیں ہوتا، بلکہ وہ دھیرے دھیرے ہوتا ہے، اور شاید اللہ کو بھی آپ کی وہی کنسسٹنسی پسند ہے جو دھیرے دھیرے ہو، بجائے اس کے کہ ایک دن آپ جی بھر کے عبادت کریں اور دوسرے دن تھک جائیں۔ رمضان کوئی پرفارمنس نہیں ہوتی، یہ دل کا سفر ہوتا ہے، اور اگر آپ بیچ میں تھک گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سفر ختم ہو گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو بریک لینا ہے، خود کو الائن کرنا ہے اور پھر سے شروع کرنا ہے۔ برکت وہیں ملتی ہے جہاں اخلاص ہوتا ہے۔